एतवार बाजार आज में सिर्फ 100 बकरे जो सिर्फ 12 बकरे के जल माशाल्लाह जबरदस्त लाट करिए जो गरीब अमीर वास्ते या कुर्बानी करे अपने वास्ते पालन अच्छा चीज है वजन करने वाले बच्चे हैं। अच्छा माशाल्लाह। और कितना रेट सस्ता देने वाला है एतवार बाजार में बाजी? सब किने पूछो सब दे रेट हुए साला 15,000 रुपया मेरा रेट रात ही में कि आज ही रुपया चलेंगे 15,000 रुपया सस्ती। अच्छा आज माशाल्लाह मेरे पर भी एतवार का रोज है और माशाल्लाह कुर्बानी 2026 के लिए अब्बाजी फार्म के ऊपर कमांडो और शेर नस्ल के बकरों की लाट आ चुकी है। सारे माशाल्लाह से बड़े वीआईपी और डबल हड्डी वाले बकरे हैं। लाट भी छोटी है और रेट भी सस्ता है। आज एतवार बाजार अब्बा जी आपको ऑफर देने वाले हैं। सिर्फ 12 बकरों की लाट है। सारे माशाल्लाह 9 महीने और 10 महीने वाले पक्के कीड़े बकरे हैं और ये तकरीबन 2 से 3 मंथ के बाद आज ये कमांडो और शेर नस्ल के बकरे हैं अब्बा जी फार्म के ऊपर। आज ये वही बंदा लेगा मेरे पर भी जो खुश नसीब होगा और ये बकरे सारे माशाल्लाह अच्छे हैं। अगर आप दोस्त लेना चाहते हैं बाकी रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे होंगे, एक मेरा होगा एक मेरे छोटे भाई का होगा। अगर आप दोस्त सीजन लगाना चाहते हैं सीजन भी लगा सकते हैं। अगर आप दोस्त अपनी कुर्बानी के लिए बकरे लेना चाहते हैं इस तरह के बकरे ले लें। आप इंशाल्लाह हमें दुआएं देंगे कि खलील भैया आपने हमें बकरे अच्छे दिए थे। पहले आपको ये बाई कैमरा से दिखाता हूँ, रेट भी सुने और मेरे पर भी अपना दिल खुश करें। अब्बा जी ने कहा जिस तरह का रेट मैं आप दोस्तों को देने वाला हूँ अगर किसी भी मंडी पे किसी भी फार्म पे आप इस तरह का रेट देंगे तो सारे बकरे मेरे पर भी। बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने बाई कैमरे की वीडियो और ये है कुल टोटल मेरे पर भी 12 बकरों की लाट है और सारे माशाल्लाह एक्टिव है हेल्थी है और बड़े साइज वाले बकरे हैं। अगर आप दोस्त इनको सर्द इलाके में पालना चाहते हैं, अगर आप दोस्त इनको गर्म इलाके में पालना चाहते हैं, अगर आपका चराई का सिस्टम है, ये माशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में पलने वाली ब्रीड है। इनकी भाई वैक्सीन वगैरह भी हो चुकी है। अगर कोई बकरा बीमार होगा, अगर कोई नुक्स वाला होगा, कोई दागी बकरा होगा तो वो भी हमारा है। साफ चीजें देते हैं और मेरे पर भी रेट भी सस्ता देते हैं। अभी आपको जो ना वाले साहब से इनका रेट लेते हैं क्या मांग रहे हैं और कितने में ये लाट आपको देने वाले हैं तो दोबारा भी आप सुन लें जो भाई लेना चाहते हैं। बाकी जल्दी जल्दी पयाना टोकन लगवा देंगे तो ये माल आपके लिए रोक लेंगे। जो पयाना टोकन दोस्त नहीं लगवाता तो उसके लिए नहीं रोकते। ये 12 बकरों की लाट एक ही साथ आपको देंगे। अगर आप इसमें से 2 लेना चाहते हैं 5 लेना चाहते हैं तो फिर मेरे पर भी उनका रेट आपको ज्यादा पड़ेगा। आज एतवार बाजार ऑफर है 15,000 रुपये इंशाल्लाह बकरा मेरे पर भी सस्ता मिलने जा रहा है। आप बकरा ईद का सीजन लगाएं अपने लिए और अगर अपने बच्चों के लिए कुछ कमाना चाहते तो आप इस तरह की लाट ले लें। लाट भी छोटी है और मेरे पर भी रेट भी सस्ता है। आप घर की माशाल्लाह खुद पाल के लाके कुर्बानी करेंगे तो इसमें आपको डबल सवाब मिलेगा। आप घर बैठे माशाल्लाह घर की 12 कुर्बानियां करें। बकरियां आप पालना रखना ये हमारे नबी की सुन्नत है। एक तो आपके घर में बरकत होगी, दूसरा आपकी रिज़्क की तंगी दूर होगी और तीसरा इनको मेरे पर भी दुआ भी है। अभी वाले साहब से इनका रेट लेते हैं, ठीक है। और ये बाकी माशाल्लाह से वाले साहब आ चुके हैं और अभी ये सारी मालूमात और डिटेल देंगे। अस्सलाम वालेकुम बाजी, क्या हाल है बाजी? ठीक है, तबीयत ठीक है? आज बाजी माशाल्लाह कौन सी नस्ल का शौक करने वाले जा रहे हैं और कितने की लाट है और कितना रेट सस्ता देने वाले हैं? एतवार बाजार लगे सिर्फ 16 बकरे। एतवार बाजार आज में सिर्फ 100 बकरे जो सिर्फ 12 बकरे के जल माशाल्लाह जबरदस्त लाट करिए जो गरीब अमीर वास्ते या कुर्बानी करे अपने वास्ते पालन अच्छा चीज है वजन करने वाले बच्चे हैं। अच्छा माशाल्लाह। और कितना रेट सस्ता देने वाला है एतवार बाजार में बाजी? सब किने पूछो सब दे रेट हुए साला 15,000 रुपया मेरा रेट रात ही में कि आज ही रुपया चलेंगे 15,000 रुपया सस्ती है। अच्छा बकरा सस्ता देने जा रहे हैं। अगर किसी बकरे ने बाजी वजन न किया कद न किया तो फिर अच्छा इधर को देखो चेक करो सारा कोई किसी कहीं फार्म देख लो बड़ाई में मुफ्त देता। सही बात है। 100 बिचों में 12 के जल 12 भाई के गरीब की अमीर अभी कुर्बानी करे बेचने वास्ते करें बड़ा नफा ही दे। अच्छा जी हाँ। तो बिस्मिल्लाह पढ़ के अब्बा जी ये सारे बकरे 12 के 12 बकरे कितने में देने जा रहे हैं? सिर्फ 9,50 ना 40 सिर्फ 33,000 रुपए सिर्फ रेट लाई। अच्छा 3,60,000 रुपए के अंदर दोस्त घर की जो है ना 12 कुर्बानियां करें। जी हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। बच्चा भाई बच्चा कितना थी दे ये बकरे माशाल्लाह बकरे का वजन कितना थी दे सही है। वजन अभी इनका कितना जिंदा लाइव वजन है अब्बा जी? 3 किलो है 35 किलो 3 किलो। अच्छा इससे ऊपर वाले भी हैं? अगर कोई दोस्त से कम लेना चाहे तो वो
وہ کم یا گھٹ گھنٹوں کا ریٹ ود ہو سی اگر کوئی بکرا بیمار ہوگا میڈا ہو سی ایب لوگ سلا میڈا ہو سی بیمار میڈا کانا منڈا میڈا ہو سی. اچھا ان کی ویکسین بھی آپ نے کرائی ہے. جب تیار کریں گے تو یہ بکرا کتنے کا سیل ہو جائے گا؟ تقریباً وکسی لاکھ دا وکسی 70 دا وکسی 80 دا وکسی. مطلب جتنی دوست اچھی محنت کریں گے اتنا ہی منافع دیں گے. اچھا یہ تو بجی آپ 12 بکرے دکھا رہے اور کتنا مال دے سکتے ہیں دوستوں؟ مال جتنا کوئی گنے اتنا دے سکتا ہے. سامنے پٹھا کریں بے مال کریں بکرے آئیں بھیڑ آئیں لے لیں جو چیز آ کر. اور کاپریٹ کریں گے نہیں کریں گے؟ بیٹھک بڑی کریے مہمان نوازی چیز سارا کوئی کرے سو. اچھا روٹی پانی ہر چیز جو نصیب ہے اللہ تعالیٰ ہر چیز کھوے. اور یہ دوست باجی کن علاقوں میں ان بکروں کو پال سکتے؟ علاقے پال سکتے گرمی سردی جتنا پالے اتنا ہی پال سکتے. اور جو قیمت آپ نے بتائی اس سے کوئی اور محبت ہوگا نہیں ہوگا؟ گال 33,000 روپے میں نہ کھپے نہ گال کرے گا نہ کہیں دھوکھا کرے گا نہ کچا کرے گا. صحیح ہے. لکھے نہ پیا دے سک وہ میرا ایمان ہے. بھیا بھائی جناب پہلے ٹوکن دینا کرے سی مال ہوں دے واسطے ٹوکن دینا نہ کرے واسطے مال نہ کرے تو صحیح واسطے کہیں نہیں. نبی پاک کی سنت ہے قربانی ہے جتنا قربانی نہ کرو اتنا تھو جائے. اس میں ڈبل ثواب بھی ملے گا دوستوں. ثواب ہے جتنا کوئی کرے تھو لیے نبی پاک دے نام اللہ دے نام تے. جی ماشاءاللہ اچھا چیز ہے. صحیح بات ہے. زبردست لاٹ کریے جیرا گندا پہ بڑا خوش نصیب ہے. بھیا بھائی اچھے بندے انہیں رابطہ کرو سارے فارم سے دیکھو مال سارا کھڑے تھا دھوکے فراڈے انہیں بچوں لکھے دے ہو رہن تو دے دے کو ہو رہن جو کمیشن ایجنٹ ہوتے ہیں. کمیشن اچھا جو بجی آج کل فیک ویڈیو لگاتے ہیں ایک ہی جانور ہوتے ہیں 10 بندے ان کی ویڈیو لگاتے ہیں. ساری ویڈیو کوئی ڈالے تھی انہیں بکرے دی اصا میں صرف خرید دے بغیر کوئی بھی ویڈیو لے نہ صحیح ہے. کوئی آ سکتے اس میرے فارم سے کوئی بندہ ہی نہیں آتا. صحیح ہے. میرا اپنا مال ہے کتنے ہی دیکھنا میں کہیں کٹے بیٹھا کہیں کتے ویڈیو بنائی ہو بالا کر ہمارا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے باجی. ذاتی مال ہے سارا کچھ ہے. صحیح بات ہے. اچھا لاسٹ میں جلدی سے میسج دیں پھر نماز اچھے بندے راستہ کرو خرید نہ دیکھو مال آؤ دیکھو چیک کرو گنو کارگو جتنا اسے پورے پاکستان ہے پوچھے ٹوکن دینا پہلے بھی دے تو کارگو تمہاری مال پہنچ ہوئی تھی گھر بیٹھے پہنچا دیں گے یا خود بھی آ سکتے ہیں؟ خود ہی آ سکتے ہیں گھر بیٹھے پہنچا سکتے ہیں جتنا آ کر ٹھیک ہے اتنا ہی پوچھا سب کو سلام تھی گیا جتنا پردے جتنا کوئی بینوار سب کو سلام تھی گیا. اوکے اللہ حافظ. اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی والد صاحب نے آپ کی معلومات تو سن لی ہوگی لیکن ہر بندے کا شوق ہوتا ہے کہ خلیل بھائی ہم نے سیزن لگانا ہے لیکن دوگلا ٹیڈی نکارا مال لیتے ہیں اس کے اوپر سالہ سال محنت ضائع برباد کرتے رہتے ہیں. آپ مال یہ ہم سے خریداری کریں یا کسی اور فارم والوں سے خریداری کریں میرے پیارے بھی میں آپ کو منع نہیں کروں گا لیکن اچھی کوالٹی والا مال لیا کریں. جب اس طرح کی چیزیں فارم پہ ٹھہری ہوگی نا تو لوگ آ کے آپ کا مال دیکھیں گے اور جب آپ دوست ان کے اوپر محنت کرو گے نا تو آپ کی محنت میرے پیارے بھی ضائع نہیں ہوگی. سارے ماشاءاللہ ڈبل ہڈی والے بکرے اس میں کمزور بکرا بھی کوئی نہیں ہے اور نقص والا بھی کوئی نہیں ہے سارے بڑے سائز والے. یہ چھوٹی سی منٹ کی ویڈیو ہے جو بھائی لینا چاہتے ہیں دوبارہ بتا رہا ہوں جلدی رابطہ کریں گے تو آپ کو میرے پر بھی یہ لاٹ اپنے نام میرے پر بھی کما سکتے ہیں. یہ وزن اگر کسی بکرے نے نہ کیا اگر قد نہ کیا تو آپ بکرے لے کے نا تو اس چیز کے میرے پر بھی ہم آپ کو ڈبل پیسے دیں گے. اور قیمت دوبارہ بھی آپ کو پتہ یہ لاٹ کی ہے 3,60,000 روپے کی. اگر کام لیں گے تو وہ قیمت آپ کو زیادہ پڑے گی کیونکہ دوست ہمیں کمنٹ کرتے ہیں خلیل لاٹ میں سے ہمیں 1 بکرا دے دیں 2 بکرے دے دیں لیکن ان کی قیمت میرے پیارے بھی آپ دوستوں کو یہ میں پہلے بتا رہا ہوں وہ زیادہ پڑے گی. امید کرتا ہوں کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ دوستوں کو پسند آ رہی ہوگی. اگر پسند آ رہی ہے تو زیادہ ویڈیو کو لائک کرنا ہے زیادہ کمنٹ کرنا ہے اور تیسرا ویڈیو کو شیئر کرنا ہے. اور جتنے بھی یہ میرے دوست ویڈیو پردیش ملک سے دیکھ رہے نا اگر کوئی بھی عزیز رشتہ دار آپ کا پاکستان میں بے روزگار بیٹھا ہوا ہے تو ان کو میرا 3,60,000 سے بکرے لے کے دے دیں. ایک تو قیمتی ٹائم بھی بچے گا اور آپ کی ماشاءاللہ گھر کی خود کی 12 قربانیاں ہو جائیں گی. جب خود پال کھلا کے قربانی کرو گے تو اس میں آپ کو میرے پر بھی ڈبل ثواب ملے گا. یہ بکرا عید پہ آپ اس طرح کا 90 کا لاکھ کا تو کم بالکل بھی نہیں ملے گا. جب آپ 3,60,000 روپے اگر بیچنا بھی چاہتے ہیں نا تو پھر بھی آپ کو انشاءاللہ کم ہو پیج میں آپ کو بتا رہا ہوں کم سے کم بھی آپ کو یہ بکرے آپ کو 8 سے 10 لاکھ روپے کی بچت دے جائیں گے.